अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं गुलाम अब्बास शाह और एक इंतहाई अहम खबर जो कि बाई इलेक्शन डस्का में हुए थे उस हवाले से अभी आई। तो उस हवाले से मैंने सोचा कि आपको तमाम तफसीलात से आगाह किया जाए और इस वीडियो में मैं तमाम तफसीलात बताऊंगा। इलेक्शन कमीशन में आज क्या कुछ होता रहा, क्या क्या दलाइल दिए गए और जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने अब कौमी असम्बली की हल्का NA 75 डस्का में जो 20 फरवरी को इंतखाबात हुए थे उसको कलअदम करार दे दिया है और पूरे हल्के के इंतखाबात को दोबारा कराने का जो है वो हुक्म जारी कर दिया है। आज इलेक्शन कमीशन में जो मज़कूरा हल्का था उसमें ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से जो मुबैना धांधली के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत थी, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज की जो उम्मीदवार थी डस्का से नशीन इफ्तिखार, उन्होंने पूरे हल्के में दोबारा पोलिंग या इंतखाब करवाने का मुतालबा किया था, जबकि तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे उन्होंने 20 पोलिंग स्टेशंस में दोबारा पोलिंग कराने की दरख्वास्त दी थी, जिसके बाद वहां के नताइज जो थे वो रोके हुए थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी कमीशन NA 75 में होने वाली मुबैना धांधली के हवाले से केस की समाअत कर रहा था, जिसके बाद अब यह फैसला आया है कि पूरे हल्के के जो नताइज को रोक कर अब दोबारा इसी हल्के में बाई इलेक्शंस होंगे। अच्छा, हुआ क्या? समाअत में मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से जो उम्मीदवार नशीन इफ्तिखार की नुमाइंदगी उनके वकील सलमान अकरम राजा कर रहे थे, जो कि बहुत सीनियर वकील हैं पाकिस्तान में, आप सब जानते हैं। उन्होंने पोलिंग स्टेशंस की प्रेजाइडिंग अफसरान के गायब होने और वहां पोलिंग की शरह 86% तक रहने की बात की और उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियारात हैं कि मामले की तह तक जाने के लिए तहकीकात करें और DSP जुल्फकार विर्क की दूसरी मरतबा तैनाती को उन्होंने कहा कि इसका कौन जिम्मेदार है, इसका भी तयन किया जाए। सलमान अकरम राजा ने PTI उम्मीदवार के सबसे बड़े सपोर्टर ने सलमान अकरम राजा ने कहा कि PTI के जो उम्मीदवार हैं उनके जो सबसे बड़े सपोर्टर हैं उन्होंने कहा था कि ये डंडे और सोटों का इलेक्शन है और उन्होंने उसको हवाला देते हुए कहा कि जिस पर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि गांव में डंडे सोटे तो वैसे भी चल जाते हैं। अच्छा, इलेक्शन कमीशन में आज जो सारा कुतुब हुआ वो मैं आपको बता रहा हूं और उसकी सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। इलेक्शन कमीशन के जो सिंध से एक रुकन थे, जो 5 रुकनी कमीशन बना था, जो इसकी समाअत कर रहा था, और उन्होंने उन्होंने कहा कि वीडियोस जो सामने आई हैं उनसे लगता ऐसा है कि डंडे सोटो का मुहावरे के तौर पर ही बोला गया था, क्योंकि वहां पे असले भी देख रहे थे आप और वेपन्स बड़े खुले देखे थे आपने। वहां पे 2 लोगों की मौत भी हुई थी, जख्मी भी काफी लोग हुए थे। PTI के जो वकील थे बैरिस्टर अली जफर, जो कि अब सेनेटर भी बन चुके हैं बिला मुकाबला, उन्होंने दलाइल में कहा था कि यह बात दुरुस्त नहीं है कि गैर मुतनाज़ा तमाम 337 पोलिंग स्टेशंस पर वोटों को रोका गया। उन्होंने कहा तमाम जगहों पे ऐसी शिकायत नहीं मिली, कुछ जगहों पे आई है। उसके बाद उन्होंने कहा कि नशीन इफ्तिखार ने रिटर्निंग ऑफिसर्स ROs को जो दरखास्त दी इसे पढ़ा जाए। नशीन ने 23 पोलिंग स्टेशनों पर दोबारा पोलिंग की दरखास्त दी, जबकि ROs ने भी अपनी रिपोर्ट में 20 पोलिंग स्टेशन के नताइज ताखीर से पहुंचने और सिर्फ 14 पर रीपोलिंग की तजवीज़ दी। ये बैरिस्टर अली जफर जो असजद मली के जो PTI के कैंडिडेट थे उनके तरफ से पेश हुए थे, उन्होंने अपने दलाइल में कहा कि ये मामला है। जिसके बाद सलमान अकरम राजा ने कहा कि मुतनाज़ा 20 पोलिंग स्टेशंस के वोटों का फॉरेंसिक ऑडिट करने की इस्तदा करते हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि हर इलेक्शन तनाज़े का सियासी और मीडिया पहलू होता है, 2 पहलू जो होते हैं। जर्मन फिलासफर उनका हवाला दिया, उन्होंने कहा कि शिकार जंग और इलेक्शन हारने के बाद झूठ बोला जाता है। तो उन्होंने इस हवाले से मजीद भी कहा, उन्होंने कहा कि NA 75 के 360 में से 337 पोलिंग स्टेशंस का कोई तनाज़ा सामने नहीं आया। रिटर्निंग ऑफिसर्स जो थे ने क्यास राइयों की बुनियाद पर दोबारा पोलिंग की सिफारिश की। यह कहना दुरुस्त नहीं कि नतीजा ताखीर से आने का मतलब रिजल्ट तब्दील होना है। जिस पर सिंध के जो रुकन थे इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने कहा कि जिस अंदाज में ताखीर हुई इससे नताइज में तब्दीली का गुमान पैदा होता है और ये शुबा पैदा होता है कि नताइज भी तब्दील हो सकते हैं, जिस तरीके से सारी रात ROs ही गायब रहे धुंध के बाइस। जिस पर बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि प्रेजाइडिंग अफसरान के ROs ऑफिस पहुंचने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं, सुबह से शाम तक मोबाइल की बैटरियां खत्म हो जाती हैं। जिस पर रुकन खैबर पख्तूनख्वा जो इलेक्शन कमीशन के हैं इरशाद कैसर, उन्होंने कहा कि क्या ड्राइवर समेत सबकी बैटरियां खत्म हो चुकी थी। अच्छा, अब ये सवाल पैदा होता था। उसके बाद उन्होंने कहा, जो बैरिस्टर अली जफर थे, उन्होंने कहा कि इंतखाबी अमले का दिफा नहीं करूंगा जिनके नताइज में तब्दीली नहीं हुई। क्या इनके मोबाइल ऑन थे? प्रेजाइडिंग अफसरान का देर से आना कोई गैर कानूनी चीज नहीं, इस पर दोबारा इलेक्शन कराया जाए इन इलाकों में जो 20 के 20 थे।
لیکن فیصلہ جیسا کہ آیا آپ کو میں نے بتایا کہ پورے حلقے میں الیکشن ہوگا۔ چیف الیکشن کمیشن نے اس موقع پر سوال اٹھایا تھا کہ ووٹرز کے لیے خوف و ہراس کی فضا میں پیدا کی گئی کیا ماحول، ایسا ماحول جو بنایا گیا تھا ووٹرز ووٹ ڈال اس ماحول میں ووٹر ووٹ ڈال سکتے تھے اور وہ آزادانہ طور پر اپنا حق رائے دہی استعمال کر سکتے تھے؟ یہ چیف الیکشن کمیشن نے سوال اٹھایا تو بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ بہتر تھا کہ ریٹرننگ افسر نتائج کا اعلان کرتے، نتائج کا اعلان ہونے کے بعد ٹربیونل سے رجوع کیا جا سکتا تھا۔ کسی پریزائڈنگ افسر نے اغوا ہونے یا نتیجہ تبدیل کرنے کا نہیں کہا، انکوائری کرنا الیکشن کمیشن نہیں ٹربیونل کا کام ہے۔ اچھا، آپ کو پتا ہے کہ پہلے جو سلمان اکرم راجہ تھے وہ یہ کہہ چکے تھے کہ الیکشن کمیشن کو تحقیقات کرنی چاہیے اور وہ کر سکتا ہے اور وہ اس کی تہہ میں جانا چاہیے۔ یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں بیرسٹر علی ظفر ان کے مد مقابل جو وکیل تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹربیونل کا کام ہے۔ چیف الیکشن کمیشن نے کہا کہ علی اسجد کی پارٹی سربراہ نے 20 پولنگ اسٹیشن پر دوبارہ پولنگ کا بیان دیا۔ عمران خان، وزیر اعظم عمران خان نے جو اعلان کیا تھا کہ ہم دوبارہ کرانے کو تیار ہیں، انہوں نے اس کا حوالہ دیا، جس پر الیکشن کمیشن کے جو سندھ کے رکن تھے انہوں نے کہا کہ 10 پریزائڈنگ افسران کے لاپتہ ہونے کا مطلب قانون کی صریحاً خلاف ورزی نہیں۔ سوال اٹھایا انہوں نے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ اس کے لیے کمیشن کو پہلے قرار دینا ہوگا کہ پریزائڈنگ افسران نے جھوٹ بولا۔ اچھا، چیف الیکشن کمیشن نے کہا کہ 2018 کے عام انتخابات میں فارم 45 کا مسئلہ سامنے آیا تھا، لیکن الیکشن کمیشن کو فارم 45 نہ ملنے کی شکایت نہیں آئی تھی کوئی بھی۔ میڈیا میں یہ شور چلتا رہا لیکن ریٹن میں کوئی الیکشن کمیشن کو شکایت نہیں آئی۔ سماعت میں پی ٹی آئی کے امیدوار علی اسجد ملی نے کہا کہ مریم نواز نے رات 12:30 بجے فتح کا اعلان کر دیا۔ کئی بار الیکشن ہارنے پر پولنگ ایجنٹس فارم 45 کی کاپی نہیں دیتے۔ ڈسکا ضمنی انتخاب میں ہوا کیا تھا؟ یہ تو ہو گیا، اور اس کے بعد اب فیصلہ جو آیا ہے، فیصلہ یہ آیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ NA-75 ڈسکا میں اب مکمل طور پر انتخابات دوبارہ ہوں گے، اور یہ انتخابات کو کالعدم قرار دے دیا گیا جو 20 فروری کو ہوئے۔ ڈسکا میں ضمنی انتخابات میں ہوتا کیا رہا؟ تھوڑا سا میں ماضی 1-2 منٹ میں آپ کو سمجھا دوں کہ قومی اسمبلی کے اس حلقہ میں جو کہ سیالکوٹ ڈسٹرکٹ کا سیالکوٹ 4 بھی کہلاتا ہے، غیر ضروری نتائج میں تاخیر ہوئی تھی۔ عملے کے لاپتہ ہونے پر 20 پولنگ اسٹیشنز کے نتائج میں رد و بدل کے خدشے کے پیش نظر الیکشن کمیشن نے متعلقہ افسران کو غیر حتمی نتیجے کا اعلان کرنے سے روک دیا تھا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جاری کردہ ایک اعلامیے میں کہا گیا تھا کہ NA-75 سیالکوٹ کے نتائج غیر ضروری تاخیر سے موصول ہوئے اور اس دوران متعدد مرتبہ پریزائڈنگ افسران سے رابطے کی کوشش کی گئی مگر رابطہ نہ ہو سکا۔ اعلامیے کے مطابق ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران اور ریٹرننگ افسران حلقہ NA-75 نے آگاہ کیا ہے کہ 20 پولنگ اسٹیشنز کے نتائج میں رد و بدل کا خدشہ ہے یا شبہ ہے، لہٰذا مکمل انکوائری کے بغیر حلقے کے غیر حتمی نتائج جاری کرنا ممکن نہیں ہے۔ ساتھ یہ بھی بتایا گیا تھا کہ الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران اور ریٹرننگ افسر کی NA-75 سیالکوٹ کے غیر حتمی نتائج کے اعلان سے روک دیا ہے اور مکمل انکوائری اور ذمہ دارانوں کے تعین کی ہدایت کی گئی ہے۔ مسلم لیگ نون نے اس کے اوپر دھاندلی کے الزامات عائد کرتے ہوئے دوبارہ پولنگ کا مطالبہ کیا تھا، جس پر وزیر اعظم عمران خان نے ڈسکا میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA-75 میں ہونے والے ضمنی انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے الزامات پر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار سے 20 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کی درخواست دینے کا کہا تھا، جس کی بعد اب یہ سماعت ہوئی۔ اب اس فیصلے کو PMLN بڑی فتح قرار دے رہی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن نے اپنے آپ کو غیر جانبدار ثابت کر دیا۔ یہ چمبے کی بات نہیں ہے کہ ایک دن پہلے ہی شاہد خاقان عباسی جو مسلم لیگ نواز کے ہی سابق وزیر اعظم بھی رہ چکے اور اہم رہنما ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ شفافیت کے اوپر سوالات اٹھا رہا ہے اور الیکشن کمیشن سینٹ کے انتخابات میں اس کا کردار انتہائی مشکوک ہے۔ اب جہاں پر آپ کامیاب ہو، جہاں پر آپ کے حق میں فیصلہ آئے وہ اچھا، اور جب آپ کے خلاف کوئی بات ہو یا کوئی ایسا ایکشن لیا جائے تو وہ برا۔ اینی آج کی تمام پروسیڈنگ میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور اب یہ دوبارہ انتخاب ہوگا جس میں امید یہی ہے کہ یہ دونوں امیدوار اسد ملی اور جو نشین ہیں یہ دونوں مد مقابل ہوں گے، اور اس کے بعد کیا نتیجہ آتا ہے اور کیا یہ انتخاب اب پرامن ہو سکتا ہے، کیونکہ ڈسکا اتنا بڑا ڈسٹرکٹ نہیں ہے، شہر نہیں ہے، کیونکہ ڈسکے کو اگر آپ سمجھنا چاہیں تو لاہور کے ڈیفنس سے بھی چھوٹا ایک شہر ہے، جہاں پہ پولنگ میں امن و امان کی صورتحال اب بہتر بنانا، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اب ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن یہ درخواست کرے کہ فوج کی نگرانی میں انتخابات ہوں اور پاک فوج کے دستوں کو تعینات کیا جائے۔ اجازت دیجیے ناظرین، اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ نے